अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फ़िकार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे पंजाब हुकूमत ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को अडयाला जेल आने से रोक दिया है। पंजाब हुकूमत के खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को भेजे गए ख़त में बताया गया है कि सिक्योरिटी थ्रेट्स की वजह से जेल में मुलाकात पर पाबंदी आयद है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर अपना जेल का दौरा मनसूख कर दें। IG जेल खाना जात के मुताबिक पंजाब की तमाम जेलों में 2 हफ्ते तक हर किस्म की मुलाकात पर पाबंदी आयद है। IG जेल खाना जात का ये भी कहना था कि पुलिस और रेंजर्स क्लियरेंस ऑपरेशन करेंगे। पंजाब हुकूमत ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को अडयाला जेल आने से रोक दिया है। पंजाब हुकूमत के खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को भेजे गए ख़त में बताया गया है कि सिक्योरिटी थ्रेट्स की वजह से जेल में मुलाकात पर पाबंदी आयद है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर अपना जेल का दौरा मनसूख कर दें। IG जेल खाना जात के मुताबिक पंजाब के तमाम जेलों में 2 हफ्ते तक हर किस्म की मुलाकात पर पाबंदी आयद है। IG जेल खाना जात का ये भी कहना था कि पुलिस और रेंजर्स क्लियरेंस ऑपरेशन करेंगे। बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त का फैसला वापस लिया जाए। इंतजामिया ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी है। आज चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद समाअत करेंगे। सुप्रिंटेंडेंट अडयाला जेल और कमिश्नर इस्लामाबाद ने अलग अपीलें दायर की हैं। जेल मुलाकात की इजाज़त देने के सिंगल बेंच के फैसले को कलअदम करार देने की इस्तदा की गई है। बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त का फैसला वापस लिया जाए। इंतजामिया ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी है। आज चीफ जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस तारिक महमूदी इस केस की समाअत करेंगे। सुप्रिंटेंडेंट अडयाला जेल और कमिश्नर इस्लामाबाद ने अलग अपीलें दायर की हैं। अली अमीन गंडापुर की नाअहली के खिलाफ दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन ने फैसला जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की नाअहली के खिलाफ दरख्वास्त पर फैसला जारी करते हुए उन्हें नोटिस जारी कर दिया। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ दरख्वास्त को समाअत के लिए मंजूर कर लिया गया है, जबकि उनके खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत 26 मार्च को होगी। इलेक्शन कमीशन में मोहम्मद कफील नामी शहरी की जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई थी। दरख्वास्त में अली अमीन गंडापुर पर असासा छुपाने का इल्ज़ाम था। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि अली अमीन गंडापुर ने 735 केनाल इराज़ी से मुतालिक गलत बयानी की। ख़वातीन की मखसूस नशिस्त पर JUI की सदफ एहसान के नोटिफिकेशन का मामला। इलेक्शन कमीशन ने मामले पर समाअत का फैसला कर लिया। जमीयत उलमा इस्लाम और दीगर फरीक़ैन को नोटिस जारी कर दिए गए। JUI की जानिब से इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त भी दायर की गई थी। इलेक्शन कमीशन ने मुताल्लिका रिटर्निंग अफसर को मुअत्तल करके इंक्वायरी का हुक्म भी दे दिया। ACP के मुताबिक RO के पास कागजात नामजदगी सदफ एहसान नामी खातून ने जमा कराए। JUI की तरजीही फहरिस्त में सदफ यासीन का नाम शामिल था। सदफ यास्मीन नामी किसी खातून ने कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाए। और आपको बताएं कि कौमी असम्बली का इजलास आज शाम 4 बजे होगा। स्पीकर अयाज सादिक इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में 2 निकाती एजेंडा ज़ेर बहस आएगा। हुकूमती अरकान और इत्तेहादी MNAs अपनी तकारीर में वज़ीर आज़म को मुबारकबाद देने का सिलसिला जारी रखेंगे। ज़राए के मुताबिक अपोजिशन अडयाला जेल में कैद बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त न देने पर एहतजाज करेगी। सिंध में सेनेट की 2 जनरल नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाब का मामला। सिंध असम्बली में 14 मार्च को सेनेट का ज़िमनी इंतखाब होगा। सिंध असम्बली के तमाम मेंबरान को असम्बली का कार्ड साथ लाने की हिदायत कर दी गई है। सिंध असम्बली सेक्रेटेरिएट ने तमाम अरकान को ख़त लिख दिया। सेनेट के ज़िमनी इंतखाब के लिए पोलिंग सुबह 9 बजे शुरू होगी, जो दोपहर 4 बजे तक जारी रहेगी। वज़ारतें ना लेने का फैसला पीपल्स पार्टी का सियासी फैसला है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 2025 के आगाज़ तक वज़ारतें लेगी। रहनुमा मुस्लिम लीग नून खुर्रम दस्तगीर ने बोल न्यूज़ के प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा में इंकशाफ कर दिया। कहते हैं कि हो ही नहीं सकता, PP सदारत ले और वज़ारतें ना ले। PP की वज़ारतों में मौजूदगी मुल्क की सियासी इस्तेहकाम का बाइस बनेगी। एक सियासी फैसला किया है, उनकी एक पद अमली है, लेकिन ये नहीं हो सकता कि वो सदारत का गलबा हासिल कर लें और वजारतों के मलबे से बच जाए। उनको गलबे के साथ मलबा भी आए। मैंने कहा कि 2025 के आगाज तक शहबाज शरीफ साहब इंशाल्लाह जब इस्तेहकाम ले आएंगे और नजर आएगा कि पाकिस्तान बेहतर सिमत में जा रहा है, तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी वजारतों में आ जाएगी।
یہ ضرور ہوا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کے صدر بننے سے اور ان کی اسلام آباد میں مستقل موجودگی سے یہ از خود اس حکومت کے لیے استحکام کا باعث بنے گی. بہرحال ان کی وزارتوں میں موجودگی بھی اس حکومت کے سیاسی استحکام کا باعث مزید بنے گی، ایک تقویت ہوگی. جے یو آئی پارلیمانی وفد نے رہنما پیپلز پارٹی یوسف رضا گیلانی سے ملاقات کی ہے. مولانا عبدالغفور حیدری کا کہنا تھا کہ بلوچستان میں سینٹ کی 3 نشستوں کے لیے پیپلز پارٹی ہمیں سپورٹ کرے گی، بدلے میں ہم سینٹ کی نشست کے لیے یوسف رضا گیلانی کی حمایت کریں گے. یوسف رضا گیلانی کا کہنا تھا کہ تعاون کے لیے شکر گزار ہیں. الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اچھی پیش رفت ہے کہ بلوچستان میں اگر ہم تینوں جماعتیں مل کر الیکشن لڑیں گے تو یہ ایک سیاسی ماحول میں ایک اچھی پیش رفت ہے. اور اسی طرح ہم چاہیں گے کہ جب ہمارے گیلانی صاحب الیکشن لڑیں گے تو اس میں بھی ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ان کا ساتھ دیں تاکہ ایک پارلیمنٹ میں ایک اچھا سا ماحول بنے. جو یہ انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے ود ان دا پارلیمنٹ ایک بہت اچھی موو ہے کہ ہم پارلیمنٹ کے ہی چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں اچھی ورکنگ ریلیشن شپ ہو اور اس کے لیے ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ ایک دوسرے کو ووٹ کریں گے. سندھ کابینہ کے ارکان نے حلف اٹھا لیا. گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کابینہ کے ارکان سے حلف لیا. عزرا پچوہو، شرجیل میمن، سعید غنی، ناصر شاہ، جام خان شورو، سردار بخش سمیت دیگر وزراء حلف اٹھانے والوں میں شامل ہیں. تقریب میں وزیر اعلیٰ سندھ سمیت اہم شخصیات نے شرکت کی. سندھ اسمبلی میں ایک اور جمہوری عمل مکمل. سندھ کابینہ کے ارکان نے حلف اٹھا لیا. گورنر ہاؤس میں سندھ کابینہ کی تقریب حلف برداری ہوئی. گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کابینہ کے ارکان سے حلف لیا. میں صدقے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا. ترجمان وزیر اعلیٰ سندھ کے مطابق سندھ کابینہ کے وزراء اور مشیران کو قلمدان تفویض کر دیے گئے ہیں. شرجیل انعام میمن کو محکمہ ٹرانسپورٹ اینڈ ماس ٹرانزٹ کا قلمدان تفویض کیا گیا ہے. ڈاکٹر عزرا پیچو کو محکمہ صحت اور بہبود آبادی، ناصر شاہ کو محکمہ توانائی، منصوبہ بندی اور ترقیات، سردار علی شاہ کو محکمہ اسکول ایجوکیشن اینڈ لٹریسی کا قلمدان، سعید غنی کو محکمہ لوکل گورنمنٹ اینڈ ہاؤسنگ، جام خان شورو کو محکمہ آبپاشی، ضیاء الحسن کو محکمہ داخلہ اور لا کا قلمدان تفویض کیا گیا ہے. سردار محمد بخش مہر کو ایگریکلچر، سپلائی اینڈ پرائس، اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئرز، علی حسن زرداری کو جیل خانہ جات، ذوالفقار شاہ کو محکمہ کلچر، ٹورزم، اینٹیکیوٹیز اینڈ آرکائیو کے قلمدان تفویض کیے گئے ہیں. مشیران میں اللہ بخش ڈینو خان بھیو، احسان الرحمان مزاری اور نجمی عالم شامل ہیں. حلف برداری کی تقریب میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، چیف سیکریٹری سمیت بیوروکریٹس، بزنس کمیونٹی اور دیگر عمائدین نے شرکت کی. وزیر اعظم شہباز شریف سے پاکستان میں ترکیہ کے سفیر محمد باچاجی نے ملاقات کی ہے. وزیر اعظم کو دوبارہ منتخب ہونے پر مبارکباد دی. دوران گفتگو دو طرفہ تجارت، دفاع، رابطوں اور ثقافت سمیت باہمی دلچسپی کے تمام شعبوں میں دو طرفہ تعاون بڑھانے پر زور دیا گیا. اس موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان اور ترکی کے درمیان مثالی دو طرفہ تعلقات ہیں. دو طرفہ تجارت کے ہدف کو حاصل کرنے کے لیے مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے. وزیر اعظم کی 5ویں جنریشن لڑاکا طیارے کی کامیابی پر وزراء پر مبارکباد. وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر ایردوان کو دورہ پاکستان کی دعوت بھی دی. سپریم کورٹ نے صحافیوں کو ہراساں کرنے کے خلاف کیس کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. لکھا کہ صحافیوں پر حملوں سے متعلق ایف آئی اے اور پولیس کی رپورٹس تسلی بخش نہیں. ایف آئی اے اور پولیس دوبارہ تفصیلی رپورٹس جمع کرائے. سپریم کورٹ یا رجسٹرار نے کسی صحافی کے خلاف کارروائی کا نہیں کہا. ایف آئی اے کے نوٹسز سے غلط پیغام گیا کہ سپریم کورٹ صحافیوں کے خلاف کارروائی کروا رہی ہے. عدالت نے حکم دیا کہ صحافیوں کے مقدمات سے متعلق تفصیلی جواب آئندہ سماعت سے قبل جمع کرایا جائے. قومی اور بین الاقوامی بینکس کے بڑے انتظامی عہدوں کا وسیع تجربہ، شعبہ مالیات میں مہارت. غیر ملکی معاشی جریدے بھی پاکستانی وزیر خزانہ کے گن گانے لگے. محمد اورنگزیب کو عہدے کے لیے موضوع انتخاب قرار دیا جا رہا ہے. پاکستان میں امریکی بینک سے کیریئر کا آغاز، نیو یارک میں ڈچ بینک جوائن کیا، پھر وقت گزرتا رہا، پروفائل بڑھتا رہا، یہاں تک کہ 2014 میں گورنر اسٹیٹ بینک کی پیشکش بھی ہوئی.
यही वजह है कि ब्लूमबर्ग मोहम्मद औरंगजेब का वजीर खजाना बनना नेक शगुन करार दे रहा है। अमरीकी जरीदे के मुताबिक ये वजीर खजाना पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस से निपटने की भरपूर सलाहियत रखते हैं। IMF से मुज़ाकरात में मोहम्मद औरंगजेब का किरदार कलीदी होगा। तैनाती सरमायाकारों के लिए कशिश का सबब बनेगी। ब्लूमबर्ग ने पेशगोई की कि इस्लाहात के लिए वजीर खजाना जो ज़रूरी हुआ करेंगे। वो टैक्स की बुनियाद वसी करने के लिए रियल एस्टेट और रिटेलर्स पर टैक्स आयद करना चाहते हैं। मोहम्मद औरंगजेब निजकारी के अमल में SIFC की मावनत भी करेंगे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।